السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي بعث فينا أشرف الأنبياء والمرسلين ونشكره سبحانه على ما جعلنا من المسلمين ونعوذ به جل جلاله من الكفر والارتداد ومن كل ما يبعدنا عن الدين المبين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له في السماوات ولا في الأرض ونشهد أن سيدنا وسندنا وقائدنا وقدوتنا ومعلمنا ومربينا ومحمودنا ومحبوبنا وهادينا وناجينا ونورنا وسرورنا وذخرنا وفخرنا ومولانا ومأوانا وعزيزنا وعظيمنا وكريمنا ورحيمنا وشفيعنا يوم العرض يلا الله محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وصحبه الأجمعين وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا هذا ما أمرنا الله تعالى به في القرآن العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا قرآن الكريم كي اس آیت کریمہ کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو یہ حکم دے رہا ہے کہ ہم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑے رہے اور آپس میں تفرقہ نہ پیدا کرے آپس میں بٹے نہ جدا جدا نہ رہے مل کر رہے اور سب مل کر ایک ساتھ اللہ کی رسی کو پکڑے رہے رسی کیا ہے یہ ہم سب ہی جانتے ہیں رسی کی حقیقت رسی کا فائدہ رسی کا مہت رسی کی امپورٹنس رسی کے اہمیت اور اس کے مہتو کو پوچھنا ہے تو اس شخص سے پوچھو جو کھائی میں گرا ہو اوپر نظر اٹھاتا ہے آسمان نیچے اس کی موت ایک رسی کا انتظار کر رہا ہے
काश एक रस्सी होती जो उसे नजात दिला दे। सरहद की हिफाजत करने वाले फौजियों से रस्सी की इंपोर्टेंस पूछिए। दुश्मन से घिरे हैं, अब एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी तक जाना है रस्सी की जरूरत। पता यह चला कि रस्सी नाम है हलाकत से बचाने वाली चीज का। तो वो कौन सी रस्सी है जिसे पकड़ने का अल्लाह हमें हुक्म दे रहा है? कौन बताएगा हमें? आओ नबी करीम के लख्ते जिगर से पूछो, इमाम हुसैन के नूरे नजर, गौसे आजम के जद्दे अजीम, इमाम आजम के उस्ताद करीम हजरत सैयदना क्या फरे सादिक फरमाते हैं, नहनु हबलुल्लाह अल्लज़ी क़ाल फीहि अल्लाह। ए लोगों, वो रस्सी जिसे मजबूती से थामने का हुक्म अल्लाह ने दिया है वो हमारे बैत है, हमारे रसूल है। जिंदगी पहुंच जाओगे। हबलुल्लाह, खुद अल्लाह फरमा रहा है मेरी रस्सी को मजबूती से पकड़े रहना। अब कह सकते हैं कुछ लोग, जहां एक रिवायत यह है कि अल्लाह की रस्सी से मुराद आले रसूल है, वही दूसरी हदीसों में मिलता है कि हबलुल्लाह अल्लाह की रस्सी से मुराद कुरान है। कुरान किसी रिवायत में कुरान, किसी हदीस में अहले बैत, मतलब दोनों में फर्क मत करना। ऐसा नहीं हो सकता कि कुरान हो और अहले बैत का जिक्र ना हो। कुरान कुरान तो खुद अहले बैत की पाकिजगी का ऐलान कर रहा है। कुरान खुद हमें हिदायत दे रहा है कि अहले बैत की मोहब्बत को अपने दिल में बसाओ। कुल मा सलकुम अलैहि अजरन इल्ल मवद्दत फिल कुर्बा। सिर्फ अहले बैत से, रसूल के घराने से मोहब्बत करो, यही तुमसे मांगा जाए। तो अगर कुरान से अहले बैत के जिक्र को निकाल दोगे, कुरान नाकिस हो जाएगा, कुरान अधूरा है। उसी तरह से अहले बैत से कभी कुरान जुदा नहीं हो सकता। अरे क्यों भूलते हो करबला को कि इमाम हुसैन का सरे मुबारक घर से जुदा हो गया, मगर आखिरी वक्त तक कुरान का पैगाम जबान पे जारी रहा। दोस्तों, इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमा दिया कि मैं दो चीजें छोड़ के जा रहा हूं, इन्हें मजबूती से थामे रहना, कभी गुमराह नहीं। एक कुरान और दूसरा अहले बैत, हमारी औलाद। इसीलिए आज हम जो माहौल देख रहे हैं दुनिया का, या तो हमारे कुरान से दुश्मनी की जा रही है,